बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज मैंने दो शेयर करनी है। एक अहम वफाकी वज़ीर का एक बयान आया है, उस बयान ने एक नया तनाज़ा खड़ा कर दिया है, एक नया फड्डा पड़ गया है। यूँ समझ लीजिए कुछ लोग कह रहे हैं कि इस बयान ने पूरी हुकूमत को डबो के रख दिया है। ये क्या है और ये कौन साहब है और क्या फरमाया है, मैंने इस पर ट्वीट भी किए। और दूसरा ये है कि रोडा पे आजकल बहुत ही जनाब यानी रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, ये जो प्रोजेक्ट इमरान खान साहब के दौर में वो उस पर फटा पड़ा हुआ जी, खान साहब ने शुरू किया था या खान साहब से पहले हुआ था, इस हुकूमत ने भी उसको ख़त्म क्यों नहीं किया वगैरह वगैरह। ये चक्कर क्या है, खान साहब की वीडियोज़ भी कुछ बड़ी वायरल हुई हुई हैं, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारा फ्लड रिलीफ भी चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी लग रहे हैं, आपके तामुन और अल्लाह के करम से लग रहे हैं। बस आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए वो वहाँ पे लगाइए जहाँ पे जोड़ों का लोग पानी पी रहे हैं। आप चेक कर लीजिए जहाँ पे दामान बेल्ट में हम लगा रहे हैं वहाँ पे कोई इक्का दुक्का बारिशें हुई हैं, उधर कोई बारिशें नहीं हुई ख़ास। और जहाँ पे बारिशें हुई हैं वहाँ पर सैलाब का समा है। बस अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए उसका करम हो। आ जाइए जनाब। सबसे पहले तो मैं ना ये एक वीडियो आपको दिखाने लगा हूँ। ये वीडियो वज़ीर कानून साहब की है, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताड़ा साहब। वो भी आजकल वो सारे जा रहे हैं ना फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ में, जहाँ पे सैलाब आया हुआ है, वहाँ तबाही मचा दी है ना सैलाब ने। तो वहाँ पर वो दौरा शौरा करने के लिए गए हैं। मैं कुर्बान जाऊँ जनाब उस ऑफ़िसर पर, उसको दाद देनी चाहिए जिसने आगे कालीन भी बिछा दी है। माशाअल्लाह, आप जज़ाक अल्लाह कह दें बस इसी तरह। यानी मतलब आप आफत ज़दा इलाके में जा रहे हैं, फिर भी आप प्रोटोकॉल को नहीं छोड़ रहे। प्रोटोकॉल उसी तरह से है, सरिया उसी तरह से बरकरार रहना चाहिए। बाकी लोग डूब जाएं, अल्लाह माफ़ करे, कुछ भी हो। खैर आ जाएं इस पर। आज जियो पे सुबह सुबह मैं उठा तो मैंने एक ख़बर देखी जियो की वेबसाइट पर, और उस पर फिर मैंने ट्वीट भी किया। और वो ख़बर थी मुसद्दिक मलिक साहब वफाकी वज़ीर हैं मौसमियाती तब्दीली के। और वो मुसद्दिक मलिक साहब का ये बयान कि दरिया किनारे बने ताकतवर शख्सियात के रिज़ॉर्ट्स बचाने के लिए पूरी पूरी बस्तियां उजाड़ दी गईं। यार आप यकीन कीजिए मेरे रोंगटे खड़े हो गए ये ख़बर देख के, ये ख़बर पढ़ के कि ज़ाहिर है जैसे खैबर पख्तूनख्वा में आपने सवात में देखा किसी एक का होटल दूसरे का होटल, वो होटल बने हुए दरिया के किनारे पे ताकि वो होटल अच्छे चलें, वो व्यू देखते रहें। बहुत सारों को गिराए भी सही, कुछ के नहीं गिराए भी सही। और ये भी आप एक अजीब इसको समझेंगे कि वहाँ पर बहुत सारों के होटल गिरा दिए गए, कुछ होटल नहीं भी गिराए। मसलन उनमें से अमीर मकाम साहब का होटल नहीं गिराया गया, वो चार दीवारी बाहर वाली को गिराई गई थोड़ी बहुत, वो ऐसे होटल खड़ा रहा क्योंकि उसकी आजकल बड़े अच्छी दोस्ती है अली अमीन गंडापुर से भी और वहाँ पर चीफ सेक्रेटरी से भी। तो खैर, तो अब इसमें बात लंबी हो जाएगी। तो ये मुसद्दिक मलिक साहब कहते हैं कि कुछ चंद जो ताकतवर शख्सियात थीं उनके रिजॉर्ट्स को बचाने के लिए पूरी पूरी बस्तियां डबो दी गईं, उजाड़ दी गईं पूरी पूरी बस्तियां। उसके बाद मुझे एक साहब हैं, आप उनको आप नून लीग का हमदर्द कह लें, कुछ भी कह लें, अच्छे रिसर्चर हैं, इंसान भी अच्छे हैं। उन्होंने मुझे कॉल की, उन्होंने कहा नकवी साहब देखें ये मुसद्दिक मलिक साहब की बात नहीं है, यूथियों का वो है। अच्छा, फिर उसके बाद मैंने वो प्रोग्राम निकाला। अच्छा, उस प्रोग्राम में भी मैं ये आपको दिखाने लगा हूँ, ज़रा आप ये भी बात उनकी ठीक है कि उससे आगे जियो ने काट लिया है। अच्छा, ये आप ज़रा सुन लीजिए कि क्यों काटा है। ये देखिए। सोसाइटीज़ है, मैंने तो आपको कहा, मैंने तो आपको एग्जांपल्स दी कि 10 लोगों के रिजॉर्ट्स के लिए आप काट दी नीचे। अब आपने देख लिया, जब उन्होंने 10 लोगों के रिजॉर्ट्स के लिए कहा तो आगे से कट गया प्रोग्राम। और ये क्यों कटा? अच्छा, जियो की वेबसाइट पे भी इसी तरह से और जंग पर भी बिल्कुल सेम। मैंने पता किया, मैंने कहा ज़ाहिर है भाई, उन्होंने ये मुझे बताया कि भाई बात ये है कि उनके पास तो ओरिजिनल वीडियो है, काटने से पहले उनके पास तो है। अब जियो ने अपनी वेबसाइट पे भी लिख दिया, जंग में भी लिख दिया कि 10 लोगों के यानी ताकतवर लोगों के रिजॉर्ट्स को बचाने के लिए गरीबों की बस्तियां उजाड़ दी गईं। अब उनके पास है, आप ऐसा करें, उन पर आप केस कर दें कि जो आप। अच्छा, फिर इसमें इसकी ये तो मुसद्दिक मलिक साहब ने कहा है ना, मैं तो नहीं कह रहा, मुसद्दिक मलिक साहब कह रहे हैं।
یہ کل بھی میں نے آپ کو سنایا تھا، ایک صحافی نے سوال کیا مریم اورنگزیب صاحبہ سے، اور ساتھ پھر اپنا علیم خان صاحب بھی کھڑے تھے، ان سے بھی آپ ذرا، انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں سوسائٹیوں کو بچانے کے لیے، علیم خان صاحب کی سوسائٹی، باقی کچھ پاورفل لوگوں کی سوسائٹیوں کو بچانے کے لیے غریبوں کی بستیاں اجاڑ دی گئیں، تو انہوں آگے سے وہ مچھر گئے دونوں، انہوں نے صحافی کو سنا دی، وہ میں آپ کو سناتا ہوں، لیکن اللہ معاف کرے علیم خان کی سوسائٹی بھی نہیں بچی، اب وہ بھی ڈوب گئی ہے جو وہاں پر لاہور میں ہے۔ اب یہ ذرا سن لیجئے جلدی جلدی، یہ میرے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، یہ لیں۔ دیکھیں ریور بیلٹس کے اوپر جو سوسائٹیز ہیں اور جو لوگ رہتے ہیں وہ بھی پاکستانی ہیں، وہ کوئی پاکستان سے الگ لوگ نہیں ہیں، ان کے بھی گھر ہیں، ان کی انویسٹمنٹس ہیں۔ اب اگر آپ یہ کہیں کہ وہ کس شخص کی سوسائٹی ہے تو اس کو بچانے کے لیے گورنمنٹ کا فرض ہے کہ اس کو بچائے، گورنمنٹ کا فرض ہے تمام پاکستان کے شہریوں کو بچائیں، جس طرح بھی کوشش کر سکتے ہیں، اور وہی گورنمنٹ کر رہی ہے۔ آج موقع نہیں ہے کنٹروورشل باتیں کرنے کا۔ دیکھیں آپ کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی بندہ کنٹروورشل بات کرے تاکہ آپ کی خبر بنے، پر خدا کے لیے اس ملک کا بھی خیال کریں، اس قوم کا بھی خیال کریں، اپنے ٹکروں کے چکر میں ہمارا بیڑا گرک نہ کریں قوم کا، ٹھیک ہے، کہ آپ کا ٹکر چل جائے، ٹھیک ہے، خدا کے لیے اس قوم کو اکٹھا ہو لینے دیں، کسی وقت تو ہو لینے دیں۔ باہر سلام آیا ہوا ہے، آپ کو اس بات کی بڑی ہے کہ کسی طریقے سے کوئی پھل جھڑی چھوٹ جائے۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ سن لیا آپ نے، یہ صاحب بالکل ہی جناب بفر گئے۔ سوال صرف صحافی نے یہی کیا تھا کہ آپ نے اپنی سوسائٹیوں کو بچانے کے لیے غریبوں کی بستیاں اجاڑ دیں، اب وہ سوسائٹیاں بھی نہیں بچیں، وہ بھی ڈوب گئی ہیں۔ ابھی اس کے مناظر آ رہے ہیں کہ پوری سوسائٹی علیم خان صاحب کی ڈوب گئی، لیکن انہوں نے یہ سوال کیا اور آگے سے سوال گندم جواب چنا آ گیا، اور انہیں صحافی پہ پڑ گئے، سوال کرنے والے پہ پڑ گئے۔ یہ وہی والی بات، آپ کسی کو بگاڑ نہیں سکتے تو آپ کاسد کا گلا کاٹ لیں۔ تو خیر، اب یہ اس طریقے سے اب آ جائیں جناب اس پر، یہی مصدق ملک صاحب ہیں جنہوں نے ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں یہ کیا کہا، اسی سے ملتا جلتا بیان یہ دیکھ لیں۔ مجھے پولیٹکس میں آئے 11 سال ہوئے ہیں، اور میرا اب تجزیہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں غریب آدمی کی کوئی جگہ نہیں ہے، اور بین الاقوامی سطح پہ کمزور ملک کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ بالکل ڈاکٹر مصدق ملک صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہمارے ملک میں غریب آدمی کی کوئی جگہ نہیں ہے، اور بین الاقوامی سطح پر کمزور ملک کی کوئی جگہ نہیں۔ بالکل یہ وہی ہے کہ جس طریقے سے شاعر نے کہا تھا کہ تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ بالکل یہی فیکٹ ہے، یہ پکی بات ہے کہ اسی طریقے سے اب آ جائیں روڈا پر، کہ روڈا پر کیا آپ کو معلوم ہے کہ روڈا راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی، اور اگر آپ اتھارٹی کا اے ہٹا دیں تو روڈا کو یوں بھی کر سکتے ہیں کہ راوی اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ، یہ عمران خان صاحب کے دور میں چلا پروجیکٹ، ٹھیک۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جناب وہ جن کی زمینیں لتھاڑی گئیں، بھائی انہوں نے کہا بھائی ہم لاہور کے ساتھ راوی کے کنارے ایک نیا شہر بسا رہے ہیں، ٹھیک۔ اچھا، کسان آگے انہوں نے کہا جی ہماری زمینیں ہیں، آپ چڑھ گئے ہیں، اور اس طریقے باقی لوگ بھی، ان کو وہ لاٹھی چارج کیا گیا، اور ان پر دہشت گردی کے پرچے کاٹے گئے، ان کسانوں پر دہشت گردی کے، کہ آپ آئے تو آئے کیوں ہیں سامنے تمہاری ایسی کی تیسی، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد کسان وغیرہ سارے چلے گئے لاہور ہائی کورٹ نے سٹے دے دیا۔ جیسے ہی لاہور ہائی کورٹ نے سٹے دیا تو ہمارے اس وقت کے وزیر اعظم صاحب قیدی نمبر 804 وہ پہنچ گیا راوی کنارے، جیسے کو ٹک ٹاک، اب آج کل وہ مریم نواز کو ٹک ٹاکر کہتے ہیں کہ یہ ٹک ٹاکر ہیں، یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ خود ٹک ٹاکر سے کیا کم ہیں، یہ ٹک ٹاک بنانے وہ راوی کنارے چلے گئے۔ یہ لیں کہ جو راوی کا دریا ہے وہ بالکل سکڑتا جا رہا ہے، اور وہ بن جائے گا ایک صرف سیوریج کا نالا۔ تقریباً اگر آپ سردیوں میں دیکھیں، ابھی تھوڑا پانی آیا ہے تو وہ سارا سیوریج جاتا ہے، اور وہ پھر سیدھا دریائے سندھ میں جاتا ہے، اور سارا نیچے تک دریاؤں کے اندر پولوشن کرتا ہے۔ پھر اگر یہ نہیں بنتا شہر تو ویسے ہی لاہور یہاں پہنچ رہا ہے۔ اگر یہ شہر نہیں بنتا تو ویسے ہی پہنچ رہا ہے۔ ہمیں احترام اچھا، یہ بڑی لمبی چوڑی ویڈیو ہے، ہمیں احترام ہے عدالتوں کا، بس ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد سپریم کورٹ چلے گئے، سپریم کورٹ میں 2 رکنی بینچ بن گیا۔ اب آپ حیران ہوں گے، وزیر اعظم صاحب وہاں گئے ٹک ٹاک بنا کے،
रावी किनारे खड़े होके ये भी दुनिया ने देखा। फिर सुप्रीम कोर्ट चले गए, चंद दिन के अंदर 2 से 3 दिन के अंदर वो स्टे मिल गया। जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जो दोनों भाग गए सुप्रीम कोर्ट से, एक नाअहल हो गए और उनकी तो पेंशन ही जब्त हो गई, सारा कुछ उनके साथ जस्टिस लिखना भी। और एजाजुल एहसन साहब जो अगले चीफ जस्टिस बनने वाले थे और वो छोड़ के चले गए। ठीक है, उन्होंने जनाब स्टे दे दिया। अच्छा, वो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला उड़ा दिया। अच्छा, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि फिर उसके बाद जनाब वो प्रोजेक्ट उससे बाद में वो खान साहब की, ये तकरीबन को जनवरी की बात है और अप्रैल में उनकी हुकूमत चली गई। अप्रैल में 10 अप्रैल को उनकी हुकूमत चली गई। तो फिर ये होना चाहिए था ना कि उन्होंने बहुत गलत काम किया। तो फिर जो अगली हुकूमत आई 16 महीने वाली, और फिर उसके बाद इलेक्शन हुए 8 फरवरी को, और फिर इलेक्शन के नतीजे में मरीम नवाज़ साहबा वहाँ पे वज़ीर आला बनी, यहाँ पर अपना शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने। तो उसको रुक जाना चाहिए था ना। नहीं, वो रुका नहीं है, वो उसी कर्रो फर से वो प्रोजेक्ट जारी रहा। ठीक हो गया। अच्छा, फिर जब वो प्रोजेक्ट जारी रहा, ये अज़मा बुखारी साहबा क्या कह रही हैं उस प्रोजेक्ट के बारे में, और उस प्रोजेक्ट में फिर सहाफ़ियों को माशाल्लाह दिल खोल के प्लाट दिए गए, ये ज़रा सुन लीजिए। अच्छा, एक मिनट जी मैडम बताइएगा, रूडा के हवाले से आप बिल्कुल प्लाट देने जा रहे हैं। बहुत खुश हूँ तमाम लाहौर के साथियों को, बहुत बहुत मुबारकबाद कि एक मेरी जो बहुत मेहनत की बुरानी ले आई है आज, कि एक रूडा में जो आपके प्लॉट्स हैं, जो इसके ऊपर स्टे चल रहा था, जो पेंडिंग है, जो आपको भी याद नहीं था कि स्टे है, और मैंने आपको बताया कि इसको स्टे है, उसको विकेट कराना चाहिए। उसमें अरशद अंसारी साहब लाहौर प्रेस क्लब के सदर है हमारे, उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की, और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो केस डिस्चार्ज हो गया है। डिस्चार्ज का मतलब है केस खत्म हो गया है, और अब हम प्रोसीड कर सकते हैं रूडा के हवाले से। जो लाहौर प्रेस क्लब के मेंबर्स हैं उनकी लिस्ट हमारे पास मौजूद है, उनको एप्लीकेशन दोबारा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो नॉन मेंबर्स हैं उनके लिए भी हमने ऑप्शन खुला रखा है। उसमें हमारे वो कैमरामैन जिनको मैंने धमकियां दी थी वो भी इसमें शामिल है, और वो जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जो 10 साल से किसी इदारे के साथ मुंसलिक है, उनको सिर्फ अपनी 1 साल की जो सैलरी स्लिप है उसके साथ एप्लीकेशन जो है वो देनी होगी। और प्लॉट्स का जो है वो साइज भी, कोई कैमरामैन अछूत नहीं है और कोई रिपोर्टर जो है वो हाई अप नहीं है। सबको 5 मरले के प्लॉट पे हमने जो है वो कैप किया है, और ये 3200 से ज्यादा प्लॉट्स होंगे इंशाल्लाह ताला, जो चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से आप सबको मिलेंगे। और मुझे खुशी है कि मैं कुछ अच्छा करने में कामयाब। ये कब तक मिल जाएंगे? बहुत जल्दी है, जल्दी एज पॉसिबल। ये भी स्टे जो है ये किसी को याद ही नहीं था। मैंने भी जो है वो कहा कि खुदा के वास्ते ये स्टे विकेट कराते हैं। इसमें अरशद अंसारी साहब ने आधा आपने सुन लिया, वो उन्होंने कहा कि जी मैडम चीफ मिनिस्टर साहबा की तरफ से आपको गिफ्ट है, 3200 प्लाट सहाफ़ियों को दिए गए। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ठीक हो गया, 3200 प्लाट। यानी सहाफ़ियों ने क्या दिल्ली का लाल किला फतह किया था, क्या था सहाफ़ियों ने, उन सहाफ़ियों को 3200 प्लाट जनाब दिए गए, और हम 3200 प्लाट दे रहे हैं उन सहाफ़ियों को। और बात यह है कि मैं अंदाज़ा ही कोई नहीं होता ना। अभी जापान का विज़िट था, अगलों ने ऐसी तैसी फेर दी कि भाई आप 2.5 दर्जन लोगों को लेके गए हैं, अपने बच्चों को, बेटियों को, पत्नी मरियम औरंगज़ेब साहबा के बेटे की औलाद को, इसी तरह से सेक्रेटरीज़ की उनकी औलादों को। जापान का सरकारी विज़िट है, पूरे टब्बर चले गए माशा। अब जवाब भी किसी के पास नहीं है। अब कहो 3200 सहाफ़ियों को वो इसका दिफा करें, क्योंकि उनका सोशल मीडिया है और इतना स्ट्रांग है, और वो जवाब ही नहीं आ रहा कि वो जनाब वो जवाब तो दें कम से कम। कि वो असल में मसला ये होता है कि जिसको भी जो कहो ना, उसमें ये होता है कि आप पे इल्ज़ाम लग जाता है जनाब। इसमें पहले वो यूथियों को कहते थे, तो वो फिर हम आज भी कहते हैं, जहाँ पे उन पे तनकीद बनती है वो इसी तरीके से। सर, सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ है। मैं पिछले दिनों एक पोस्ट देख रहा था कि एक बंदा बाहर निकला है, उसने कहा जी मैंने पुलिस वाले से कहा, भाई मेरी ये पीटीआई का वर्कर था और वो अडियाला जेल में कैद था, और गालिबन 9/22 में या जिसमें भी केस में। वो कहता मैंने पुलिस वाले से कहा कि मेरी इमरान खान से मुलाकात करा दो। तो उन्होंने कहा कि 20,000 रुपये लगेंगे। तो 20,000 तो मेरे पास नहीं थे, मैंने कहा कि मैं 10,000 रुपये दूँगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, आपको मुलाकात तो नहीं करवा सकता, बस ये दूर से देख लें कि वो इमरान खान साहब बैठे हैं। और जब मैंने जाके देखा, कोई पता नहीं कहाँ से देखा, कौन से सुराख से देखा, और जहाँ मैंने वहाँ जाके देखा तो इमरान खान कुरान पढ़ रहे थे। ठीक है, अब मतलब यहाँ पर वो उसके बाद वो पोस्टें उन्होंने चलाई, जाहिर है उनका काम यही है भाई। उन्होंने वो इस तरीके से, वो जिस तरह से। तो आप मुझे ये बताएं
کہ آپ اگر اس طرح سے کریں گے اور کوئی احتیاط نہیں کریں گی اور کوئی سیکھیں گی نہیں اور کسی طریقے سے کچھ بھی نہیں، اور جاپان جائیں گے، اور جب ہم ویسے دیکھ رہے تھے کہ جاپان ادھر سے کوئی کھڑے ہوتے تھے ماشاءاللہ 24 سے 30 لوگ، ادھر سے 2 بندے، یعنی جاپان والی سائڈ سے، وہ بھی کہتے ہوں گے بھئی یار یہ کیسا ملک ہے کہ یہ پوری دنیا میں بھیک مانگ رہے ہیں، اور ادھر سے ایئر فورس کے طیارے پر پورے کتنے ٹبر آ گئے ہیں۔ کبھی جاپانی بھی آئے ہیں اس طرح سے، کبھی کوئی دوسرے لوگ بھی اس طرح سے آئے ہیں جس طرح سے ہم جاتے ہیں، اور پھر کوئی بات کی ہے تو پھر اس میں ڈیفینیٹلی وہ پھر بھائی جواب دیں، آپ پھر جواب دیں، پھر اس کا پورا ثبوت رکھیں، پھر اس کے سامنے سب کچھ ہونا چاہیے۔ بھائی یہی باتیں جب خان صاحب پہ ہم تنقید کریں گے، خان صاحب پہ یہ کہ انہوں نے جس طریقے سے تباہی مچائی اور راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی بنیاد رکھی اور اس پروجیکٹ کی بنیاد رکھی، افتتاح کیا، یہ خان صاحب کا اپنا ٹویٹ ہے جس میں وہ افتتاح فرما رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جناب ہم فلاں کل جائیں گے وہ افتتاح کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ بھائی علیم خان کے ساتھ یہی ان کا جھگڑا تھا، بھائی علیم خان کی انہوں نے آف شور کمپنی کو بھی پروٹیکٹ کیا تھا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ جھگڑا اب یہ جو خان صاحب کا انٹرویو ہے وہ تو یو ٹرن کے ماہر ہیں، وہ جو بھی کہہ لیں اب یوتھی مان لیں گے، وہ ایک یو ٹرن صبح، ایک دوپہر، ایک شام میں لیتے ہیں، تینوں ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں۔ یوتھی کہتے ہیں امنا و صدقنا، اس وقت پہ ٹھیک کہا تھا، اس وقت پہ ٹھیک۔ بھائی کوئی ایسا باشعور انسان ہو سکتا ہے کہ وہ کہے کہ جو صبح کہہ رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، دوپہر کو اس کے الٹ کہہ رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، شام کو کوئی اور بات تیسری کر رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے؟ یہ ہوتی شخصیت پرستی۔ یہ شخصیت پرستی ایک بہت بڑی لعنت ہے۔ یہ شخصیت پرستی بت پرستی سے بھی آگے ہے۔ یہ شخصیت پرستی جو ہے نا آپ کو اندھا کر دیتی ہے، اندھا، کہ اس بندے میں آپ کو کوئی عیب نہیں نظر آتا۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ بھائی اللہ کے بعد کوئی چند ہستیاں ہیں اس طرح سے کہ جو عیب سے پاک ہیں، چند ہستیاں کہہ لیں، چند 100، چند 1000، چند لاکھ کہہ لیں، چلیں اس طریقے سے جو عیب سے پاک ہیں۔ ادروائز ہم ایک تو خطا کار انسان ہیں، ہم کس طرح سے عیب سے پاک ہو سکتے ہیں؟ لیکن جب آپ میں شخصیت پرستی آئے تو پھر آپ کو اس میں عیب نہیں نظر آتا، اس کی ہر ایک بات آپ کو ٹھیک نظر آتی ہے۔ اور میں نے ایک کلیہ بنایا، میں نے کہا ہے کہ بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر خان صاحب آج ننگا ناچنا شروع کر دیں تو یوتھیوں کو اس میں بھی مصلحت نظر آئے گی۔ تو پھر جب اس طرح کے لوگ ہوں، آپ خود بتائیں وہ پھر کیا صورتحال ہے؟ وہ کم از کم کچھ اس طرح سے کوئی بات کریں گے کہ یار ان میں کوئی شعور ہوگا، ان میں کوئی کیڑا نکالیں گے، کوئی لاجک سامنے سنیں گے یا کوئی لاجک سے کام لیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس بات پر میں عمران خان پہ تنقید کر رہا ہوں اسی بات کو تو آپ نے کنٹینیو رکھا، تو جب آپ نے اس بات کو کنٹینیو رکھا تو پھر خان صاحب پہ تنقید کرنے کا فائدہ؟ پھر میں اس پہ کیوں تنقید کروں؟ پھر اس حمام میں سارے ننگے ہیں، اس میں سارے کا ساروں کا قصور ہے۔ آج وہ جو سوسائٹیاں تھیں، آج وہ جو راوی کنارے گھر تھے، آج وہ سارا راوی جناب سکڑ گیا ہے، وہ تو نالا بن گیا ہے۔ اگر ہم یہ شہر نہیں بنائیں گے تو وہ تو لاہور اتنے تک پھیل آئے گا، اور یہ تو ویسے سکڑ گیا ہے۔ بھائی اگر آپ ریور بیڈز میں کوئی اس طرح کی کنسٹرکشنز کریں گے، کوئی اس طرح سے وہ کریں گے، آج بھی میں شرجیل انعام میمن کا بیان سن رہا تھا، ان سے ڈیموں کے بارے میں سوال ہوا تو انہوں نے کہا نہیں ڈیم تو بڑے کنٹروورشل ہیں، ڈیم تو نہیں بننے چاہیے، یہ جو فلڈ وغیرہ آتے ہیں ان کو ڈیم نہیں روک سکتے۔ اب آپ بتائیں کوئی ہے اس کا علاج؟ کوئی بھی نہیں ہے۔ اب تھوڑی بہت ڈیبیٹ ہونے لگی ہے جناب ڈیم بننے چاہیے، بڑے بڑے میگا ٹرانسمیشن لگ گئے ہیں جناب ڈیم بننے چاہیے، یہ نہریں بننی ہیں۔ نہ کوئی نہریں نکالنے دے گا، وہ کہے گا اوور مائی ڈیڈ باڈی، اور نہ کوئی ڈیم بنانے دے گا، وہ کہے گا اوور مائی ڈیڈ باڈی۔ تو پھر اسی طرح سے ڈوبتے رہیں گے، اس کے علاوہ کوئی حل ہی نہیں ہے۔ لیکن وہ ڈوبنے کا بھی یہی ہوتا ہے نا کہ جب آپ باندھ توڑتے ہیں، بریچ کرتے ہیں، کوئی دھماکے سے اسے اڑاتے ہیں، پانی کا رخ موڑتے ہیں، وہ بھی امتیازی ہوتا ہے، وہ بھی امیروں کو بچا کے غریبوں کی بستیاں اجاڑ دی جاتی ہیں۔ اور جب تک اسی طرح سے یہ منافقت رہے گی، غریب کی کٹیا اجڑتی رہے گی، مجھے نہیں لگتا کہ یہ ملک ٹھیک ہو۔ مایوسی گناہ ہے، لیکن جو زمینی حقائق ہیں، جو کرائن ہیں، جو کہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، وہ یہی بتا رہی ہیں کہ اس میں اسی طرح سے غریب کا خون ہوتا رہے گا۔ اور پھر وہی حبیب جالب صاحب والی بات ہے، اور وہ جس طرح انہوں نے کہا کہ وہی حالات ہیں فقیروں کے
دن پھرے ہیں فقط وزیروں کے، ہر بلاول ہے دیس کا مکروز، پاؤں ننگے ہیں بے نظیروں کے۔